नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लहू मक़ालिदुस समावाति वल अर्दि यब्सुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअु व यक़दिर इन्नहु बिकुल्लि शैइन अलीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीनुर रऊफ़ुर रहीम। मुहतरम मुकर्रम मुअज़्ज़म व मुहतशम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, रिज़्क़ और रिज़्क़ में बरकत, इसके असबाब क्या हैं, वो कौन से ज़राए हैं, वो कौन से वसाइल हैं, वो कौन से इस्लामी मेथड्स हैं, वो कौन सी इस्लामिक टीचिंग्स है और वो कौन से इस्लामिक फार्मूलाज हैं कि जिन पर चल कर हम रिज़्क़ में वुसअत के लिए अल्लाह से दुआ भी कर सकते हैं और असबाब रिज़्क़ इख्तियार करके रिज़्क़ में वुसअत भी हासिल कर सकते हैं। तो गुज़श्ता प्रोग्राम में मैंने आपसे अर्ज़ की थी कि अल्लाह तबारक व तआला जल्ल व अला को राज़ी कर लीजिए, इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला जिनसे राज़ी हो जाता है फिर अल्लाह तबारक व तआला उन पर करम फरमा देता है। तो अल्लाह को राज़ी करने का तरीक़ा ये है कि जिन अहकामात को अल्लाह के प्यारे हबीब लबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शरीयत बनाकर हमारी अमली ज़िंदगी गुजारने के लिए, और देखिए जब हम शरीयत की बात करते हैं इसका मतलब कोई पेचीदा रास्ता नहीं है। इस्लाम की जब बात करते हैं तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं, इट इज़ अ कॉम्प्लिकेटेड वे टू फॉलो, कि कोई बहुत पेचीदा चीज़ है इस्लाम की तालीमात जिसको हर आदमी इख्तियार नहीं कर सकता। जी नहीं, इस्लाम की तालीमात एक बहुत बड़े किसी फैकल्टी के डीन के लिए भी है, इस्लाम की तालीमात किसी अमीर और कबीर शख्स के लिए भी है, इस्लाम की तालीमात कोई साहिब मसनद साहिब हुकूमत के लिए भी है, इस्लाम की तालीमात किसी अच्छे पढ़े लिखे शख्स के लिए भी है और इस्लाम की तालीमात किसी अनपढ़ के लिए भी है, इस्लाम की तालीमात आम अफराद के लिए भी है, इस्लाम की तालीमात वो कॉमन सोसाइटी के लोग जो कि बहुत ज़्यादा इस्लामी तालीमात पर वाक़फ़ियत नहीं रखते, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिनको अगर वो सीख लेंगे, जान लेंगे, उनकी नॉलेज हासिल कर लेंगे तो इस्लाम की तालीमात हर छोटे और बड़े के लिए है, हर अमीर कबीर और गरीब के लिए है, हर देहाती और शहरी के लिए है, इस्लाम की तालीमात हर काले और हर गोरे के लिए है, इस्लाम की तालीमात किसी रियाया के लिए भी है, किसी हाकिम पे लिए है। तो इस्लाम की तालीमात चूँकि प्रैक्टिकल है इसलिए जो भी चलना चाहे उस पर चल सकता है। ये सिरात मुस्तकीम है, ये स्ट्रेट पाथवे है, ये सीधी एजुकेशन है, इसमें कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं, कोई पहाड़े नहीं है बहुत ज़्यादा, कोई 13 और 14 का या 17 और 18 का कि जिनको याद करना बहुत मुश्किल है। नहीं साहब, बाई बर्थ अगर बच्चों को हम इस्लामी तालीमात सिखाना शुरू हो जाएंगे, छोटी छोटी बातें अगर बच्चे को बता दे कि बेटा ये काम मत करो, इससे रब नाराज़ होगा, ये कहिए। हम कहते हैं कि साहब ये काम ना करो, इससे वालिदैन नाराज़ हो जाएंगे। नहीं, बच्चे को ये बताइए कि इससे रब नाराज़ हो जाएगा, बेटा ये काम करो, इससे रब राज़ी होगा। अच्छा साहब, रब राज़ी होगा तो क्या मिलेगा? माँ राज़ी होती है तो क्या करती है? बच्चे को टॉफ़ी दे देती है, चॉकलेट दे देती है। आप यकीन जानिए कि अगर बच्चा जब नमाज़ पढ़े उसके जाए नमाज के नीचे टॉफ़ी रख दीजिए, वो जाके कही कि तुमने रब को राज़ी किया, अल्लाह ने इनाम दिया है। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गज्जे शकर रहमतुल्लाहि ताला का वाक़या याद है कि जब माँ ने नमाज़ पढ़ना सिखाया तो चूँकि शकर उन्हें बड़ी पसंद थी, लिहाजा वो जब नमाज़ पढ़ते थे कि अल्लाह शकर देगा, नमाज़ पढ़िए, तो वो उनके मुसल्ले के नीचे वो ले जाकर रख दिया करती थी। इसलिए बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर आपका नाम पड़ा और आगे बहुत सारे वाक़यात हैं इसके। लेकिन ये छोटी छोटी चीज़ें, टूल्स ये आप अपना लेंगे तो यकीन जानिए बच्चा पैदाइश के साथ ही इस चीज़ का खूगर हो जाएगा, वो ऐसी डायरेक्शन पे चलेगा, मेरा रब इन चीज़ों से राज़ी होता है, मेरा रब इन चीज़ों से नाराज़ होता है। तो फिर उसकी ज़िंदगी में बरकतें छप्पड़ फाड़ कर आएंगी, उसकी ज़िंदगी में बरकतें सैलाब रहमत बनकर आएंगी और हर सू उसको छा लेंगी और अल्लाह तबारक व तआला के बंदे यकीनी तौर पर
اس ڈائریکشن میں چل پڑیں گے کہ جس ڈائریکشن میں پڑھ کر نہ صرف ہم برکت کے مستحق ہو جاتے ہیں بلکہ اقوام عالم میں اللہ تبارک و تعالیٰ پھر سے ہمیں اپنی عظمت رفتہ واپس کر دے گا۔ لیکن یہ کب ہوگا؟ جب رب کو راضی کریں گے۔ تو رب ان چیزوں سے راضی ہوتا ہے جن چیزوں کو کرنے کا اس نے حکم دیا ہے، جس کو ہم وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوف کہتے ہیں، جس کو ہم اچھائیاں اور نیکیاں کہتے ہیں۔ اور پھر دوسرا یہ برکت اس وقت ملے گی جب رب کی ناراضگی سے آپ ڈریں گے۔ آپ یہ دیکھیے، آپ کسی بڑے آدمی، کسی حاکم ہے، یا چلے صاحب کسی تھانے دار کے پاس بھی چلے گئے، تو آپ کو پتہ ہے یہ ان چیزوں سے ناراض ہوتا ہے، تو آپ وہ کام کرنے سے رک جائیں گے۔ یہاں تو عالم یہ ہے کہ چور سامنے اگر پولیس کھڑی ہو تو چوری نہیں کرے گا، یہ چلے جائیں گے پھر کروں گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی دیکھ رہا ہے، اللہ کے نافرمانی سے بچیے۔ ہمارا المیہ کیا ہے کہ ہم اگر گناہ کرتے ہیں تو ناظرین کرام ہم بھی سمجھتے ہیں گناہ بہت چھوٹا سا ہے، اور جب نیکی کرتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں ہم نے صاحب پہاڑ کھود دیا، ہم نے اتنا بڑا اچھائی کا کام کر دیا۔ یاد رکھیے، کسی گناہ کو چھوٹا مت سمجھیے اور کسی نیکی کو بڑا مت سمجھیے۔ جب آپ نیکی کو بڑا سمجھے، کہیں گے آج اتنی بڑی نیکی کر لی، اب پھر ہفتے کے بعد دیکھیں گے، نہیں صاحب، نیکی کو بڑا نہ سمجھیے۔ نیکی کو آپ یہ سمجھیے کہ اللہ کی توفیق تھی، میں نے نیکی کر لی، اب کرتے رہنا ہے، یہ کنٹینیوس ایک پروسیس ہے، میں نے اس پر لگے رہنا ہے۔ اور اسی طریقے سے گناہ سے بچے ہیں تو گناہ چھوٹا ہو اور بڑا ہو حقیر مت سمجھیے۔ چھوٹا گناہ بھی سرزد ہو جائے تو اللہ سے استغفار کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو استغفار کرنا بڑا محبوب ہے، وہ خود فرماتا ہے ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین۔ میں وہ لوگ جو میری بارگاہ میں آ کر توبہ کر لیتے ہیں، میں کیا کرتا ہوں؟ میں انہیں اپنا محبوب بنا لیتا ہوں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور میں کیا کرتا ہوں؟ انہیں پاک و صاف کر دیتا ہوں۔ میں صفائی کرنے والوں کو، نیٹ اینڈ کلین لوگوں کو اپنا محبوب بناتا ہوں۔ اب وہ نیٹنس اور وہ کلیننس فقط ظاہر کی نہیں، باطن کی بھی۔ لباس اگر آپ کا کتنا ہی اچھا ہو لیکن باطن گناہوں سے زنگ آلود ہو تو اللہ ایسے لوگوں سے محبت نہیں کرتا۔ تو لہٰذا جتنا اہتمام ہم اپنے ظاہر پر کرتے ہیں کہ اچھے نظر آئیں، اچھا لباس پہنیں، آپ میں سے کون ہے جو چاہے گا کہ آپ کے لباس پر کیچڑ لگی ہو اور آپ کسی شادی میں چلے جائیں، آپ کسی فارمل میٹنگ میں چلے جائیں؟ نہیں صاحب، بڑے سوٹڈ بوٹڈ ہو کے جائیں گے، اچھا لباس پہن کر جائیں گے۔ تو آپ نے ظاہر کو چمکایا ہے، یاد رکھیے ظاہر کو چمکایا تو فقط لوگ راضی ہوں گے، لیکن اگر آپ نے اپنے باطن کو چمکا لیا تو لوگوں کا خدا، ہم سب کا رب راضی ہو جائے گا اور وہ ہمیں اپنا محبوب بنا لے گا۔ اللہ بڑا رحیم و کریم ہے۔ ناظرین کرام، ہم کتنے گناہ کرتے ہیں تب بھی وہ رزق دے رہا ہے۔ ہم کسی ادارے میں کام کریں، اس کی نافرمانی کریں، اس کی ڈس اوبیڈنس کریں اور اس کے احکامات کو نہ مانیں، وہ ادارہ تھوڑے دن کے بعد ہمیں سیک کر دے گا۔ لیکن میرا رب، آپ کا رب کتنا رحیم ہے، ہم سب کا رب کتنا رحیم ہے، اور رات دن نافرمانی کر رہے ہیں پھر بھی وہ ہمیں رزق دے رہا ہے، آل دے رہا ہے، اولاد دے رہا ہے، عزتیں دے رہا ہے، ہمارے عیبوں پر اس نے پردہ ڈالا ہوا ہے۔ تو یقین جانیے، سنبھل جائیے، سنور جائیں گے۔ سنبھل گئے تو سنور گئے، لیکن کب ہوگا؟ جب آپ اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے اور اللہ کے بندوں کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ یہ اسباب رزق، چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، چھوٹے چھوٹے ٹولز ہیں، لیکن عادت بنا لیں گے تو پھر یہ ٹولز اور ایسا کرنا آپ کو بھاری نہیں لگے گا۔ کسی غیبت کرنا چاہیں تو ایک لمحے کے لیے دل وارننگ ضرور دیتا ہے، وارننگ دے، رب ناراض ہوگا، تو اپنے چسکے کو چھوڑ دیجئے، اپنے مزے کے لیے رب کے حکم کو مقدم رکھ لیجئے۔ انشاءاللہ رزق بھی آئے گا، برکتیں بھی آئے گی، حسن بھی آئے گا، جمال بھی آئے گا، آل اولاد بھی آپ کو اللہ عطا فرمائے گا، اور آپ کا معاشرہ بہترین معاشرہ فرما دے گا۔ دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالی یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو پند و نصائح ہیں، اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین۔